अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे बहन भाई, क्या हाल चाल है आप सबके। यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है जहाँ जहाँ आप हैं अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। तो कैसी जा रही है जी आपकी लाइफ, और क्या कुछ हो रहा है, और मौसम कैसा जा रहा है। तो जैसा कि हम जहाँ जहाँ रहते हैं, हम अपनी मौसम की अपडेट जो है वो आप सबको देते रहते हैं जब आपके सामने पेश होते हैं, या आपके सामने आते हैं, या आपके सामने बोलते हैं। तो यहाँ का आज मौसम बहुत अच्छा है। पिछले दिनों काफ़ी ज़्यादा गर्मी थी, और मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको दिखाया भी था कि शदीद किस्म की धूप थी और काफ़ी गर्मी यहाँ पे हो रही थी यूके में। और इंशाल्लाह अब आइंदा जो है, आज के मौसम के बाद सुनने में तो यही आया है कि आगे मौसम बेहतर होगा। तो हमने भी पाकिस्तान वाली जो गर्मी की शिद्दत है वो यहाँ पे महसूस की है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब मौसम बहुत अच्छा है। तो चलें जी, बढ़ते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो आज का टॉपिक ये है कि मेरी नज़र से बहुत सी वीडियोस गुज़री हैं मुख्तलिफ़ चैनल्स की, तो वो देखने के बाद उनके ऊपर बात करना बेहद ज़रूरी हो गया था। तो इसलिए मैंने सोचा चलें आपसे बात करते हैं। तो सबसे पहले जी, हमारा जो आजकल जो हॉट टॉपिक चल रहा है यूट्यूब पे, तो सबसे जो ओरिजिनल किस्म की स्टोरी है वो साबरा और जावेद की है, और उसी से रिलेटेड हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले ये है कि बात करते हैं कि 2 दिन पहले साबरा की एक वीडियो मेरी नज़र से गुज़री जिसमें वो सोनिया से सवालात कर रही थी, ठीक है। फिर उनके जवाबात जो है वो सोनिया की तरफ से भी आए और वसीम की तरफ से भी आए, और दोबारा जो है वो फिर बॉल जो है वो जावेद के कोर्ट में चला गया। तो बहरहाल जो साबरा ने सवाल किए, तो वो साबरा के सवाल सुनते हुए जो है ना वो बड़ी हैरत तो नहीं कह सकते, लेकिन अजीब भी लगता है, और बहुत सी बातों पे हंसी आती है। वो इस वजह से आती है कि साबरा ने जो काम किया उसके बाद उसके ये सवाल करना बनते नहीं हैं, जिस तरह से वो जिस अंदाज में वो बैठ के बात करती हैं। हालांकि चलें, अब वीडियो वो बनाती हैं, यूट्यूब पे हैं, तो वो अपने वीडियो के ज़रिए अपने पैगामात जो हैं वो पहुंचाती रहती हैं। तो जिनमें वो बड़े जो है ना वो सख्त लहजे में वो बात कर रही थी, और वो तंबीह कर रही थी एक किस्म की सोनिया को कि मेरे बच्चे जो हैं वो स्कूल खुल चुका है और 15 दिन हो गए हैं और बच्चे स्कूल नहीं जा रहे। क्यों नहीं बच्चे स्कूल जा रहे? मेरे बच्चे, आप लोग जितने भी देखने वाले हैं, आप लोग इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि माँ की मोहब्बत और फ़िक्र क्या होती है। ये साबरा हमें बता रही हैं सुनने वालों को कि माँ की मोहब्बत क्या होती है। माँ से ज़्यादा कोई नहीं जान सकता। और वो तंबीह कर रही हैं एक गैर शादीशुदा लड़की को, सोनिया को, जो उसकी साबका नंद थी, कि मेरे बच्चों को तुम स्कूल क्यों नहीं भेज रही हो, ठीक है। तो उसको घर में बिठाया हुआ है और जुल्म की इंतहा कर दी है, और ना बच्चों को स्कूल भेजते हैं, उनसे काम करवाते हैं, वो बीमार हो रहे हैं और उनको कैद में रखा हुआ है। तो ये जितने भी उसके सवालात हैं इंतहाई फ़जूल किस्म के हैं, बेमकसद किस्म के हैं। तुम माँ हो, अल्लाह ताला ने माँ के दिल में प्यार मोहब्बत जो है वो बच्चों के लिए कुदरती तौर पे डाला है। वो हर माँ, चाहे वो इंसान है चाहे वो हैवान है, आपने तो हम हैवानों की भी मिसालें सुनी भी होंगी और देखी भी होंगी कि माएँ वो क्या करती हैं अपनी औलाद के लिए। और इस माँ के हवाले से हम बार बार तज़किरा करते हुए मुनासिब भी नहीं लगता है कि इस बारे में बार बार आप बात करें कि आप जिस तरह से अपने बच्चों को वहाँ छोड़ के आ चुकी हैं, तो आपका तो कंसर्न ख़त्म हो गया, ठीक है। अब कातिल मिलाना जो है ना, अब इस वक्त उसका कोई मकसद नहीं है। किसी से सवाल करने का आपका कोई मकसद ही नहीं बनता। एक बंदा अपनी ज़िम्मेदारी छोड़ के, ठीक है, उससे फ़रार हासिल करके वो किसी और दूसरी मतलब डगर पे निकल जाता है, तो वो अपनी उस ज़िम्मेदारी के बारे में दूसरे से कैसे सवाल कर सकता है, जिस तरह से वो आए दिन उसको तंबीह करती है। और मुझे बिल्कुल इस चीज़ में, इन दोनों की वीडियो को जब मैं देखती हूँ ना, जावेद साबरा की वीडियो में, तो बहुत सी चीज़ें जो है ना वो क्लियर हो जाती हैं। जैसे हम एक ड्रामा देख रहे होते हैं, तो ड्रामे की सारी एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो आपकी नज़र के सामने होती हैं, तो आप बिल्कुल जो है ना
وہ خود سے اس بات کا تصور کر لیتے ہیں یا جان لیتے ہیں، تصور بھی نہیں بلکہ آپ جان لیتے ہیں کہ ان میں سے کون سا غلط ہے اور کون سا صحیح ہے۔ تو اسی طرح یہ بھی ایک یوٹیوب پہ ان کی فیملی جو ہوتی ہے وہ ہمارے یا ہم لوگ بھی جو کام کر رہے ہیں، ہم لوگوں کی فیملیز آپ کے سامنے ہوتی ہے، ہمارے کام ہوتے ہیں گو کہ 10 منٹ کے لیے ہوتے ہیں، لیکن اس 10 منٹ میں بھی ہمیں بہت کچھ اندازہ ہو جاتا ہے اور لوگوں کو بھی بہت کچھ اندازہ ہو جاتا ہے کہ کیا صحیح ہو رہا ہے اور کیا غلط ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ان کی ویڈیوز کو دیکھ کے پہلا تو جو انہوں نے قدم اٹھایا وہ انتہائی غلط قدم تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کے معاملات ہیں گھر کے اندر، جس طرح سے بھی کوئی رہتا ہے اپنی زندگی کو وہ دوسروں کے سامنے پیش کر رہا ہے تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ صحیح کیا ہے غلط کیا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا تو ان کا وہی قدم جو تھا وہ بالکل غلط تھا۔ رہ گئی دوسری بات کہ اس میں اگر وہ اپنی روز کی لائف کو وہ دکھاتے تو لوگ دیکھ بھی رہے ہیں اور سب کچھ نظر بھی آ رہا ہے، جیسی ہیں اچھی ہیں بری ہیں، لوگ پسند بھی کرتے ہیں اور ناپسند بھی کرتے ہیں، لیکن آئے دن جب وہ آ کے کوئی نہ کوئی بتکا چھوڑتے ہیں نا، اس کے اوپر جو ہے نا بہت سے لوگ اعتراض بھی کرتے ہیں اور بہت سی باتیں ہوتی ہیں جس کا وہ خود بھی وہاں پہ اپنی ویڈیو میں اس چیز کا اظہار کرتے ہیں، لوگ آ کے ہم کو برا کہتے ہیں۔ تو بالکل جو ہے نا وہ لوگوں کا اس لیے حق بن جاتا ہے کیونکہ ایک تو آپ میڈیا پہ ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے معاملات لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کا کمنٹ کرنا اور ریئیکشن دینا بنتا ہے۔ اور جب آپ آ کے فضول قسم کے سوال کرتے ہیں اور پوچھتی بھی آپ لوگوں سے ہیں کہ آپ بتائیں کہ وہ اس گھر میں بچے رہ رہے ہیں، وہ ان کو جانے نہیں دیتے ہیں، ان کو نانی نانا سے ملنے نہیں دیتے ہیں، وہ ہمیں نہیں ملنے دیتے ہیں، تو بات یہاں سوچنے کی یہ آتی ہے کہ ایک نارمل حالات میں سب کچھ یہ چل رہا ہے، آپ ناراض ہو کے گئی ہوئی ہیں، آپ نے اس گھر کو اس طرح سے چھوڑا ہے کہ یہ ہمارے معاشرے میں اس چیز کو اچھا نہیں سمجھا جاتا ہے، تو اب ان کو اب فکر لگ جاتی ہے، فٹافٹ صابرہ کو جو ہے نا بچوں کو ملا کے لے آئیں کیونکہ صابرہ جو ہے وہ بڑی پریشان ہے اور بڑی دکھی ہے۔ سب سے پہلے جو ظلم کیا ہے نا وہ آپ دونوں میاں بیوی نے کیا ہے، جو اب آپ میاں بیوی ہیں بقول آپ کے، جبکہ گاؤں پورا آپ کا اور جو باقی لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ نکاح میں بھی نہیں ہیں۔ بہرحال یہ آپ کا اور آپ کے اللہ کا معاملہ ہے، اور اگر آپ باقیوں کے پیپر لہرا کے یہ بتا سکتے ہیں نا کہ یہ دیکھیں اس نے مجھ سے تنسیخ نکاح کا جو ہے وہ دعویٰ کیا تھا، وہ اس نے مجھ سے اس طرح سے خلا لیا ہے، اس نے اس طرح سے وہ سامان کا مجھ سے تقاضا کیا ہے، پیپر وہ اگر دکھا سکتے ہیں تو جو آپ کے اپنے پیپر ہیں وہ بھی دکھا سکتے ہیں۔ بہرحال اس معاملے کو بھی الگ رکھیں، لیکن جو بھی اگر ظلم کیا ہے نا یا صابرہ نے کیا ہے نا سارے معاملے میں، تو یا جاوید نے کیا، ٹھیک ہے۔ اس کے اوپر جب آپ جاتے ہیں، ایک بندی ہے وہ اچھا کر رہی ہے برا کر رہی ہے، جس طرح سے بھی کر رہی ہے، لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، لوگ جہاں پہ کسی کو بنتا ہے نا کہ وہ بتائیں تو لوگ کمنٹ میں جا کے بتاتے ہیں کہ آپ کو یہ نہیں یہ کرنا چاہیے، کوئی بھی انسان پرفیکٹ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے۔ تو وہ ابھی ماں بنی نہیں ہے، وہ مستقبل میں ماں بنے گی، لیکن جو بچوں کے ساتھ جس طرح کا بیہیویئر اس کا ہے وہ ماں سے بھی بڑھ کے ہے، چاہے وہ 10 منٹ کے لیے آتی ہے لیکن بچوں کے ساتھ اس کا پیار یہ شو کرتا ہے کہ وہ کتنی بچوں کے ساتھ اچھی ہے۔ ہم بالکل یہ نہیں کہتے ہیں کہ بالکل ماں سے بھی بڑھ کے وہ کر رہی ہے، نہیں، ماں کی طرح نہیں کر رہی لیکن ماں کے جیسا ضرور کر رہی ہے۔ پھر آپ آ کے آئے دن اسی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں اور کہتے ہیں آپ کہ اس نے یہ کر دیا، سارا اس کا ہولڈ چلتا ہے۔ گھر ہے کسی کا، گھر کے اندر جس کا دل چاہے اس کا اپنا گھر ہے، اس کے ماں باپ کا گھر ہے، ماں باپ کا جب تک آپ ماں باپ کے گھر میں ہوتے ہیں تو وہ آپ کا اپنا گھر ہوتا ہے، تو اس گھر میں ہولڈ باپ اپنے پاس رکھے، ماں رکھے یا کسی بچے کو اس کا اختیار دے دے، یہ تو ان کا معاملہ ہے، آپ کو اس میں تو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کو اس بات کی تنگی کی کیا ضرورت ہے۔ لیکن آپ دونوں میاں بیوی کی جب ویڈیو دیکھیں نا تو آپ کا ٹوٹلی فوکس جو ہوتا ہے نا وہ چینل کے اوپر ہوتا ہے، چینلز کے ویوز پہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ کا جو ہسبینڈ ہے نا، یہ صابرہ کا ہسبینڈ جاوید جو ہے، وہ واقعی اس کو جب بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ یہ لالچی ہے اور بہت مطلب یہ شاطر قسم کا انسان ہے، تو اس کی جو کچھ ایکٹیویٹیز ہیں نا وہ اس چیز کی طرف ضرور جاتی ہیں کہ واقعی اس کے جو معاملات ہیں وہ اسی طرح کے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو مطلب ساری وہ اس کو وہ کہتے ہوتے ہیں سبز باغ دکھا کے اس کا گھر جو ہے وہ ختم کر کے، ظاہر ہے اپنی مرضی سے ہے، وہ چھوٹی بچی تو نہیں تھی، 3 بچوں کی وہ ماں تھی، اگر اس کے ساتھ آئی ہے تو اس کو اس کی باتیں اچھی لگی ہیں تبھی تو وہ آئی ہے۔ سونیا سے اگر ان کی آپس میں نہیں بنتی تو اس کا ریزن یہی ہے کہ سونیا یہ ہے کہ اس کے اچھے گھر میں ایک کہہ لیں کہ اس کا رشتہ ہو چکا ہے، دوسری بات وہ اچھی ارننگ کر رہی ہے، اب تیسری بات ان کو کھٹک جو رہی ہے نا وہ بچوں کے پیار سے محبت سے زیادہ یہ ہے کہ سونیا اپنی ویڈیوز میں بچوں کو دکھاتی ہے جس کی وجہ سے اس کے ویوز زیادہ ہے، ٹھیک ہے۔
जावेद साहब पहले उनके घर की सबसे जो है अच्छा चैनल चलने वाला था, उस लेडी को भगा के ले आया। अभी इसको ये जो परेशानी है ना वो ये खाई जा रही है कि अब ये बच्चे वो उनके दिखाते हैं, हमारे पास तो टॉपिक ही नहीं होता, बकौल इसके खुद के हमारे पास तो टॉपिक ही नहीं होता, हम क्या मतलब आप लोगों को दिखाएं। तो वो जो है ना बार बार उनको मेंशन करके तो ये कहते हैं कि वो बच्चों को दिखाते हैं, बच्चों की वजह से उनकी व्यूज़ ज़्यादा आ रहे हैं। अब सारा मसला व्यूज़ का है, सारा मसला कमाई का है कि वो लोग जो है ना वो लाखों कमा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, ठीक है। अब बच्चों की जहाँ तक पढ़ाई की बात थी तो उन्होंने वो भी दिखा दिया। उन्होंने जो 14 अगस्त दिखाई उसमें भी आपने उनकी वीडियोस में देखा होगा कि कितने अच्छे तरीके से उन्होंने सेलिब्रेट किया, ठीक है। अब सेलिब्रेट वो करने के बाद सारे बच्चों से वो कपड़े छीन के ना तो रख देते हो, आखिर वो कपड़े ले के ख़रीद के तो उनको पहनाए हैं, अच्छे तरीके से तैयार किया, तो और क्या करते, ठीक है। अच्छे तरीके से उनके साथ वो जिस तरह से सेलिब्रेट करते हैं, उनका दादा उसको छोटे बेबी को उठा के ऊपर लेके जा रहा था। छोटे छोटे बच्चों को छोड़ के वहाँ पे तुम भाग के तो इस जावेद के साथ आ गई और भाषण देती हो कि बच्चे जो हैं वो माँ को कितने अच्छे लगते हैं और माँ से ज़्यादा प्यार कोई नहीं कर सकता है, और इस तरह की बातें करती हो। तो ये तुम्हें आप सूट नहीं करती हैं ये बातें, और तुम्हारा दोनों का मसला यही है कि तुम्हारी वीडियो में सवाए इन चीज़ों की और कोई बात नहीं होती है। सोनिया और वसीम ने तुम्हें बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत डिसेंट तरीके से उन्होंने जवाब दे दिया है कि ये हमारे बच्चे हैं। बकौल सोनिया के उन्होंने कहा है कि ये हमारे बच्चे हैं और जितना हो सकता है मैं ख़ुद पढ़ी लिखी हूँ, मैं इनको पढ़ा रही हूँ, जैसा भी पढ़ा रही हूँ, ये हमारे बच्चे हैं, हम जाने हमारा काम जाने, ठीक है। जिन्होंने जो किया वो तो तुम लोगों की बात करना भी पसंद नहीं करती है और तुम उसका पीछा छोड़ते नहीं हो। वसीम ने बहुत खूबसूरती के साथ तुम लोगों को जवाब दिया, डिसेंट तरीके से जवाब दिया कि तुम लोग अपना काम करो, हम लोग अपना काम कर रहे हैं। जहाँ तक मामला है कि बच्चों की कस्टडी का मामला है, लेने का मामला है, उनको अपने पास बुलाने का, रखने का मामला है, तो ये बड़ों से बात करो या कानूनी तरीका इख्तियार करो और उनको बच्चों को इस तरह से लो, बजाय इसके कि जब भी तुम बात करते हो तो सोनिया पे करते हो। सोनिया का तो तुम्हें एहसानमंद होना चाहिए कि जिन बच्चों को तुम छोड़ के आई उन बच्चों को वो संभाल रही है, और जब भी बात करती हो तो तुम्हारा मतलब सवाए इन बातों के कि उसने कंट्रोल किया हुआ है, घर को कंट्रोल किया, उसकी मर्ज़ी के बगैर कुछ नहीं होता, तो वो उसका घर है, जो मर्ज़ी जो उसका मन चाहे वो करे, इसमें तो आप लोगों को इन्वॉल्व होने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। वसीम ने साथ तुम्हें ये भी कहा है कि उसका नाम मत लिया करें, ठीक है। जो कुछ तुम लोगों ने किया है ना वो मैं बहुत अच्छे तरीके से, हम लोग बल्कि हम लोगों की इज़्ज़त तुम उछाल के गए हो। जो कुछ तुम कर रहे हो हम लोग तो तुम्हारी बात करना तक पसंद नहीं करते हैं। जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक कानूनी तरीका इख्तियार करो या जाके बड़ों से बात करो, अगर हो जाए तो ठीक है। यहाँ पे वावेला करने की बिल्कुल कोई ज़रूरत नहीं है कि वो बच्चों के साथ क्या कर रहे हैं। जो कुछ तुम कर रहे हो वो भी सब देख रहे हैं और जो कुछ हम कर रहे हैं वो भी सब देख रहे हैं। अपना अपना काम करो, और तकलीफ़ जो तुम्हें ज़्यादा है ना वो सब जानते हैं कि तुम्हें सबसे ज़्यादा तकलीफ़ किस बात की है। तो इसलिए बराए मेहरबानी ये नाम लेना छोड़ें। आपकी भी बहनें, अगर हम लोग उनकी बातें करना शुरू कर देंगे तो आपको कैसा लगेगा। बिल्कुल उसने ठीक कहा है, बिल्कुल हम लोग एग्री करते हैं कि जो हो गया सो हो गया। बच्चों का मामला है तो जब तक आप लोग केस लड़ते हैं, बच्चे आपके पास आते हैं, तो उस वक़्त अपने खामोशी से अपने घर में बैठ के अपना काम करो ना, ठीक है। अब बच्चों की तुम्हें इतनी ज़्यादा अगर फ़िक्र थी या इतनी ज़्यादा तकलीफ़ थी तो जिस दिन तुम आई थी तो 7 बच्चे लेके आती ना। अभी यहाँ पे बैठ के तो यूट्यूब पे तुम सिर्फ ये है कि वही बात आ जाती है कि व्यूज़ लेने के लिए तुम सिर्फ उनका टॉपिक लेके बैठ जाती हो, क्योंकि तुम लोगों के पास और टॉपिक होता कोई नहीं है सिवाय मौसम दिखाने के अलावा, ठीक है। तो वही या मौसम दिखाते हो या चूल्हा जलाते हुए दिखाते हो, बस इसके अलावा तो आप लोगों के पास टॉपिक नहीं है। तो अब जब भी होता है कि बच्चों को, और यकीन करें कि आज सुबह जो मैंने वीडियो देखी जिसमें वो जावेद वसीम की बातों का जवाब दे रहा था, एक भी बात वो ढंग की नहीं कर रहा था, एक बात का भी जवाब उसके पास नहीं था, सवाए वीडियो में उसके ऊपर सोफ़े के ऊपर बैठ के चंद बातें करने के अलावा, जिनका ना कोई सर था ना कोई पैर था, उसके अलावा कख उसमें नहीं था, कोई जवाब उसने नहीं दिया। जो वसीम ने बातें की हैं 100% मैं उनके साथ एग्री करती हूँ, तो बाकी देखने वाले भी उसके साथ 100% एग्री करेंगे कि उसने जो बात की है बिल्कुल वैलिड बात की है। और ये बेपाए के और बेतुकी छोड़ा था कि वो लाखों कमा रही है सोनिया, वो तुम्हारी कोठी पे लगा रही है। भाई वो लाखों कमाए, कोठी पे लगाए, वो उड़ा दे, कहीं जाके बाहर आग लगा दे, तुम्हें इससे क्या, ठीक है।
تو کیا تم نہیں کما رہے ہو؟ تم تو ان کی عورت گھر کی اٹھا کے لے آؤ اپنے گھر میں، کیونکہ وہ اچھا خاصا کماتی تھی۔ اور یقین کریں کہ اس کی ویڈیوز میں اگر دیکھیں نا تو یہی بات کرتا ہے، وہاں پہ تو اس کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا تھا۔ جو بندہ اپنی بیوی کو کھلاتے ہوئے 10 دفعہ یہ مینشن کرے کہ دیکھو تم کتنا اچھا یہاں کر رہی ہو، تمہیں یہاں پہ کتنا اچھا دے رہا ہے، میں تمہارے لیے باہر سے لے آتا ہوں، میں یہ کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، وہ اس بندہ اس عورت کے بچوں کو اپنے پاس رکھ کے پالے گا؟ ٹھیک ہے، جو اپنی عورت جو کمائی والی ہے جو لے کے آیا، ہو سکتا ہے کھاتا بھی اسی کا ہو، وہ بندہ اس کو 10 دفعہ جتلاتا ہے، تو کیا اس کے بچوں کو نہیں وہ اس طرح سے سنائے گا، وہ اس کے پاس رکھے گا؟ ابھی تو صرف یہ ہے کہ اس کی داد وصول کرنے کے لیے میں بچوں کو لے کے آؤں گا، میں بچوں کو لے گا، میں بچوں کو کروں گا، ان کو کچھ ہو گیا تو یہ شرم نہیں آتی آپ لوگوں کو اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے؟ بے شرمی کی انتہا ہے۔ ایک تو غلط کام کیا، اوپر سے مطلب ہوشیاری دکھاتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں وہ زیادہ ہمدرد ہیں آپ لوگوں نے۔ بچے اب تمہارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے، قانونی جنگ اسی لیے انہوں نے کہا ہے کہ قانونی طریقے سے ان کو لو، اگر مل جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، اور ان کو بھی پتہ تمہیں بھی ہے کہ وہ تمہیں بچے نہیں ملنے، ٹھیک ہے، لیکن یہ ہے کہ صابرہ کی تسلی کروا لو۔ تو بہرحال جب بات کرتے ہیں نا تو بات وہی آ جاتی ہے کہ اپنے کام سے کام رکھیں، ان معاملات کو چھوڑیں، اس کے بعد دیکھیں کہ یہ اس ٹاپک کو چھوڑیں گے تو پھر آپ کے کام کا کیا بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اس بات پہ مطلب ان کی ویڈیو پہ یہ بات کرنا بے حد ضروری تھا، کیونکہ بے تکی چلاتے ہیں، بے مقصد چلاتے ہیں، جن کا کوئی مطلب مقصد نہیں ہوتا، تو اس لیے پھر بات کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ اور دل خوش ہو گیا سونیا کی باتیں سن کے، دل خوش ہو گیا وسیم کی باتیں سن کے، اور یہ ہے کہ یہ گھر میں بیٹھے بس جیلس ہوتا، فلاں اتنا کما گیا، فلاں اتنا کما گیا، ٹھیک ہے۔ تو ان کا ٹوٹل مسئلہ کمائی کا ہی ہے اور ویوز کا ہے، اور اتنے بڑے مسئلے میں بھی صرف چینل ڈسکس ہوتا ہے، مطلب جو بات ہوتی ہے وہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں، صرف یہ ہوتا ہے کہ فلاں کے اتنے بڑھ گئے، فلاں کے اتنے ہو گئے، میرے کم ہو گئے۔ دن میں 10 ویڈیو ڈال رہے ہیں، اللہ معاف کرے ایک ویڈیو بھی ایک ہفتے میں ڈالنا مشکل ہو جاتا ہے، اور ان بندوں کا ایسی کوئی مطلب ان کے اندر ایسے ویڈیو بنانے کی انرجی ہے، دن میں یہ 10 ویڈیو ڈال رہے ہوتے ہیں۔ سچی پتہ نہیں کہاں سے ان کے پاس اتنا اسٹیمنا آتا ہے، اور اس طرح سے، اور ایک نہیں دو چینل، اور اوپر سے تیسرا بھی چلا لیے، تو پھر بھی جو ہے کہ نظر دوسروں کے چینل پہ ہے، اللہ کی شان۔ بہرحال چلیں نیکسٹ پھر بات کریں گے، تو بتائیے گا کس حد تک ایگری ہیں میری باتوں سے، انشاءاللہ پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔